कमरे में सूटकेस खुला पड़ा था और उसमें रखे कपड़ों की तहें साफ बता रही थीं कि ये सफर मामूली नहीं था। मामा बार बार घड़ी देख रही थीं और बाबा फोन पर किसी से बात करते करते बेचैनी से टहल रहे थे। यह मंजर देखकर मेरे दिल में अजीब सा खौफ उतरने लगा। मुझे अंदाजा हो गया था कि वो दोनों वाकई जा रहे हैं और मुझे पीछे छोड़कर। मेरी आंखों से आंसू खुद ब खुद बहने लगे। मैं दौड़कर मामा के करीब गई और घबराहट में बोली, मामा प्लीज मुझे भी अपने साथ ले चले। बाबा भी जा रहे हैं। अगर आप दोनों चले गए तो मैं इस घर में बिल्कुल अकेली रह जाऊंगी। मुझे बहुत डर लगता है। मामा ने मेरा चेहरा थामा और गहरी सांस लेते हुए कहा, राबिया तुम जानती हो कि इस बार तुम्हें साथ ले जाना मुमकिन नहीं है और तुम अकेली नहीं रहोगी। मैंने मासी से बात कर ली है, वो दिन रात यहीं तुम्हारे साथ रहेंगी। मैंने रोते हुए सर हिलाया। मासी के साथ होने से मुझे हौसला नहीं मिलता। आपके बगैर इस घर में रहना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। मैं किसी कोने में चुपचाप बैठी रहूंगी, किसी से बात नहीं करूंगी। बस मुझे अकेला ना छोड़े। मामा की आंखों में नमी आ गई। वो नरमी मगर मजबूरी के साथ बोली, मुझे भी तुम्हें छोड़कर जाना अच्छा नहीं लग रहा, मगर हालात ऐसे हैं। तुम्हारी नानों की तबीयत बहुत खराब है और मुझे उनसे मिलने काफी वक्त हो गया है, इसलिए ये सफर जरूरी है। मामा के चेहरे पर बेबसी साफ नजर आ रही थी। वो जैसे खुद भी इस फैसले से मुतमईन नहीं थी। उनकी खामोशी ने मुझे मजीद घबरा दिया तो मैंने हिम्मत करके बात आगे बढ़ाई। आंखों से बहते आंसू साफ करते हुए मैंने धीरे से कहा कि जहाँ नानों का घर है उस गांव में तो हमारे और कोई करीबी रिश्तेदार भी नहीं रहते। अगर वो मुझे नानों के घर साथ नहीं ले जा सकती तो कम अज कम किसी रिश्ते के दार के घर छोड़ दें, ताकि मुझे ये एहसास तो रहे कि वो मुझसे ज्यादा दूर नहीं है। मेरी बात सुनकर मामा कुछ लम्हे सोचती रहीं, फिर आहिस्ता से बोली कि वो तुम्हारे बाबा से बात करती हैं। अगर उन्होंने इजाजत दे दी तो वो मुझे अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हैं। ये कहकर वो कमरे से बाहर चली गईं। उनके जाते ही मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैं दिल ही दिल में दुआएं करने लगी कि बाबा जान मान जाएं, क्योंकि अकेले रहने का तस्वर ही मुझे खौफजदा कर रहा था। हर गुजरता लम्हा भारी लग रहा था। कुछ देर बाद जब मामा वापस कमरे में आई तो उनके चेहरे का तासुर बदला हुआ था। वो गैर मामूली तौर पर पुरजोश दिखाई दे रही थी। तेजी से बोली कि बाबा पहले तो राजी नहीं हो रहे थे, मगर आखिरकार मैंने उन्हें मना लिया है। अब तुम फौरन अपनी पैकिंग शुरू करो। मैं तो अपना सामान पहले ही तैयार कर चुकी हूँ। देर की तो मैं अकेली ही निकल जाऊंगी। ये कहते हुए उन्होंने एक लम्हे को मेरी तरफ देखा और मजीद तेजी से बोली कि वो बहुत परेशान है। उनकी माँ की तबीयत ठीक नहीं है और वो चाहती हैं कि जल्द से जल्द वहां पहुंच जाए। फिर वो बगैर रुके कमरे से बाहर चली गई। उनकी चाल और आवाज दोनों ही उनकी शदीद परेशानी का पता दे रही थी। दोपहर के वक्त जब मामू की कॉल आई थी उस वक्त तो बाबा घर पर न थे। उसी वक्त कॉल करके बाबा को घर बुला लिया और नानू की तबीयत के बारे में बताया। मामा बहुत परेशान हो गई थी। मैं बहुत छोटी थी जब एक बार नानू के घर गई थी। मुझे वो घर भी अच्छी तरह से याद नहीं था। न जाने क्या बात थी, मामा बहुत कम अपने मैके जाया करती थी। मामू शहजाद अक्सर हमें मिलने हमारे घर आते थे। उनकी बीवी और बच्चे भी आ जाया करते थे, लेकिन नानो कभी हमसे मिलने ना आती थी। मामा भी बहुत कम उन्हें मिलने के लिए जाया करती थी और जब भी जाती थी मुझे घर छोड़कर जाती और शाम को वापस आ जाती। लेकिन अब वो चंद दिन रहने के लिए जा रही थी और उनके बगैर रहना मेरे लिए मुमकिन न था। मैंने जल्द से जल्द अपनी पैकिंग मुकम्मल की। आईने में खुद को देखा। जीन्स के ऊपर लॉन्ग शर्ट पहनी हुई थी, गले में छोटा सा दुपट्टा झूल रहा था। कमरे से बाहर निकल आई। मामा और बाबा मेरा ही इंतजार कर रहे थे। शाम से पहले ही हम घर से निकल आए थे। बाबा खुद ही गाड़ी ड्राइव कर रहे थे। मैं नानों के घर जाते हुए बहुत खुश हो रही थी, जबकि मामा और बाबा बहुत खामोश थे। मुझे उनकी खामोशी से उलझन भी हो रही थी। न जाने वो क्यों परेशान और उदास थे। शायद मैं उनके साथ जा रही थी इसलिए वो परेशान थे। मैंने दिल ही दिल में सोच लिया था कि मैं ये जानने की कोशिश जरूर करूंगी कि आखिर ऐसी क्या वजह है कि मुझे नानू के घर जाने की इजाजत ही नहीं। मेरी सब दोस्तें तो छुट्टियों में अपने मामू और नानी के घरों में जरूर जाती हैं, बल्कि कई कई हफ्तों तक वहां ही रहती हैं, जबकि हमारा तो निज़ाम जिंदगी सबसे मुख्तलिफ था। मुझे तो नानू के घर जाने की इजाजत बिल्कुल ना थी। मैंने सोच लिया था कि इस रात से जरूर पर्दा उठाऊंगी।
3 घंटे का फासला बाबा की तेज ड्राइविंग की वजह से हमने 2 घंटे में तय कर लिया था। जब गाड़ी नानी अम्मा के गांव में दाखिल हुई तो मैं ये देखकर हैरान रह गई कि ये गांव तो बहुत हद तक बदल चुका था। अंधेरा फैल चुका था, लेकिन गांव के बड़े बड़े ऊंचे घर और जलती हुई लाइट से अंधेरे का एहसास न हो रहा था। कच्ची सड़क भी अब पक्की बन चुकी थी। गाड़ी एक बड़े से घर के दरवाजे के सामने जाकर रुक गई। मैं हैरत भरी नजरों से इधर उधर देख रही थी। दरवाजा खुला और मामू शहजाद जल्दी से बाहर निकले। उन्हें देखकर मुझे बहुत खुशी हुई। बाबा और मामा से मिलने के बाद वो मुझसे मिले और हैरत से मेरी तरफ देखने लगे। घर में कोई ना था, इसे कैसे छोड़कर आती। मैंने अपनी मुलाजिमा से कहा था कि वो राबिया के पास ही रुक जाए, लेकिन राबिया ने तो रोना शुरू कर दिया, इसीलिए इसे साथ लाना पड़ा। मामू की तरफ देखते हुए मामा ने अपनी मजबूरी बताई। कोई मसला नहीं, अब इसे अकेले भी घर छोड़कर नहीं आया जा सकता था। ये लड़कियों के साथ ही रह लेगी, मामू ने संजीदा अंदाज से कहा। और हम घर के अंदर दाखिल हो गए। खूबसूरत और जदीद तर्ज पर बना हुआ घर देखकर मुझे बहुत हैरत हो रही थी। जब बचपन में मैं इस गांव में आई थी तो ये बहुत खूबसूरत और हरा भरा गांव था, जबकि अब यहाँ पर आबादी बहुत ज्यादा थी। बड़े बड़े घर और सब कुछ बदल चुका था। मामू की दोनों बेटियां फारिया और उर्वा मुझे देखकर बहुत खुश हुई। मामा और बाबा तो न जाने कहाँ चले गए थे, मुझे कहीं दिखाई न दे रहे थे। उर्वा, फारिया और उनका भाई इब्राहिम तीनों मेरे साथ बातें करने में मसरूफ हो गए। मामा और बाबा कहाँ चले गए हैं, मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहे। मैंने फारिया से पूछा। वो तुम्हारी नानो और हमारी दादी अम्मा से मिलने के लिए गए हैं। तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, अभी थोड़ी देर में वापस आ जाएंगे, क्योंकि खाना बिल्कुल तैयार है। हम सब इकट्ठे बैठकर खाना खाएंगे। फारिया ने जवाब दिया। क्या नानो तुम सबके साथ नहीं रहती? हैरान होते हुए मैंने फारिया से पूछा। बस ऐसा ही समझ लो कि वो हमारे साथ नहीं रहती, लेकिन वो हमसे दूर भी नहीं है। हमारे ही घर का पिछला पोर्शन दादी अम्मा का है और वो उसी में रहती हैं। जब उन्होंने हमसे मिलना होता है तो वो हमारे पोर्शन में आ जाती हैं। अब की बार उर्वा ने जवाब दिया। नानो आप सब से अलग रहती हैं तो वो अब बहुत बूढ़ी हो चुकी होंगी, अपना काम खुद नहीं कर सकती, लेकिन फिर भी वो सबसे अलग रहती हैं। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि वो ऐसा क्यों करती हैं। संजीदा लहजे से मैंने पूछा। तुम्हें सब समझ आ जाएगा, इस वक्त तुम्हें ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। तुम पहले ही सफर करके आई हो, बहुत थकी हुई हो, मुंह हाथ धोकर फ्रेश हो जाओ। तब तक तुम्हारे मामा और बाबा भी वापस आ जाएंगे और फिर हम सब मिलकर खाना खाएंगे। उर्वा ने बात खत्म करने वाले अंदाज से कहा। उर्वा के कहने पर मैं वॉशरूम में गई, अच्छी तरह से हाथ धोए। मैं मुसलसल नानो के बारे में ही सोच रही थी। बहुत पुरस्कार तर्ज जिंदगी थी नानो की। मैं बहुत हैरत ज़दा थी, लेकिन उस वक्त मैंने खामोशी अख्तियार कर ली। मामा और बाबा जब वापस आए तो अकेले न थे, उनके साथ मामू और मोमानी भी थे। मामा बहुत परेशान दिखाई दे रही थी। अब तो उनकी हालत पहले से काफी संभल चुकी है। तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं, मामू ने मामा को तसल्ली देते हुए कहा। आप देख रहे हैं वो कितनी कमजोर हो चुकी हैं। बातें करते हुए मुसलसल कांप रही थी। उन्हें इस हालत में देखकर मुझे बहुत तकलीफ हो रही है, मामा ने दुखी लहजे से जवाब दिया। तुम जानती हो खुराक कितनी कम है, बहुत कम खाना खाती हैं, सिर्फ इतना जितना जिंदा रहने के लिए जरूरी है। ऐसे में कमजोर ही होंगी ना। तुम खुद ही बताओ कि मैं क्या करूं, मामा को तसल्ली देते हुए मामू शहजाद ने शिकवा करते हुए कहा कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये तो मैं जानती हूँ कि वो बहुत कम खाती हैं। मामा ने इकरार में सर हिलाते हुए कहा। ममानी ने खाना लगा दिया तो हम सब खाना खाने में मसरूफ हो गए। आज रात तो मैं अपनी माँ के पास ही रहूंगी। खाना खाने के बाद मामा ने फैसला कुल लहजे से कहा। मेरा उन्हीं ख्याल कि उनके पास रहना तुम्हारे लिए मुनासिब होगा। ममानी ने मामा को समझाने की कोशिश करते हुए कहा। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि मुझे कोई भी ना रोके, मैं अपनी माँ के साथ ज्यादा से ज्यादा वक्त गुजारना चाहती हूँ। अपनी बात पर इसरार करते हुए मामा ने कहा तो सब खामोश हो गए, लेकिन मामू और ममानी के चेहरे की तरफ देखते हुए ऐसा लग रहा था कि उन्हें मामा की ये बात पसंद नहीं आई। बाबा ने भी एक बार मामा को समझाने की कोशिश की, लेकिन वो किसी की कोई बात सुनने के लिए तैयार न थी। आप रात को नानू के पास सो जाएंगी तो मुझे अकेले सोना पड़ेगा, नई जगह है, मुझे डर लगेगा मामा। मैं मामा की तरफ देखते हुए कहा।
तुम अकेली नहीं होगी, तुम्हारे साथ उर्वा और फारिया भी हैं। फिर डरने की क्या बात है? अपने घर में भी तो तुम अपने कमरे में अकेली सोती हो। ये वही घर है जहाँ तुम बचपन में आया करती थी। मेरे खौफजदा लहजे पर मम्मा ने गुस्से से मेरी तरफ देखते हुए कहा। मैं भी नानो से मिलना चाहती हूँ, बहुत अरसा हो चुका नानो को देखा भी नहीं। अब उनके घर में आई हूँ लेकिन उनसे मिल नहीं सकती, कितनी अजीब बात है। मामू और मुमानी की तरफ देखते हुए मैंने तेजी से कहा, तुम क्यों फिक्र करती हो, कल मैं खुद तुम्हें नानो से मिलवा दूंगा। मामू ने मुस्कुराते हुए मेरी तरफ देखकर कहा। नानू के पोर्शन में मम्मा जा चुकी थी और मुझे यकीन था कि अब वो सुबह ही वापस आएंगी, लेकिन अभी थोड़ी देर ही गुजरी थी कि मामा वापस आ गई। नानू ने उन्हें अपने पास ना रुकने दिया था। वो बहुत कमजोर और बूढ़ी हो चुकी हैं, रात को अकेले कैसे रह सकती हैं। मामा की तरफ देखते हुए मैंने हैरत से पूछा, बेटा वो अकेली नहीं है, उनके साथ उनके अपने मुलाजमीन मौजूद हैं। मामा ने परेशान लहजे से जवाब दिया। रात बिस्तर पर लेटते ही मुझे नींद आ गई क्योंकि मैं बहुत थकी हुई थी। मेरा ख्याल था कि नया कमरा और नए बिस्तर पर मुझे देर तक नींद नहीं आएगी, लेकिन मेरा ख्याल बिल्कुल गलत साबित हुआ और मैं जल्द ही सो गई। उर्वा, फारिया और इब्राहिम मेरी वजह से बहुत खुश थे। न जाने हमारी कौन सी बातें थीं जो खत्म ही ना हो रही थी। बहुत अरसे के बाद मिलने की वजह से एक दूसरे से अलग होने का जी ही नहीं चाह रहा था, इसलिए हम हर वक्त बातें करने में मसरूफ रहते। कभी छत पर चले जाते और कभी सहन के किसी कोने में बैठकर बातें कर रहे होते। मामू मुमानी और ममा बाबा हमें ज्यादा हंसने से मना करते, जबकि हम तो हर बात पर कहकहा लगाते जिस पर डांट भी सुनने को मिल जाती थी। मामू जान, आप तो कह रहे थे कि मुझे नानू से जरूर मिलवाएंगे, लेकिन शाम होने वाली है, अभी तक तो आपने मुझे नानू से नहीं मिलवाया। शाम की चाय पीते हुए मैंने शिकवा करते हुए मामू से कहा, मैंने नानू से बात की थी, वो खुद इस पोर्शन में आएंगी और तुमसे मिलेंगी। वो भी तुमसे मिलना चाहती है, लेकिन अभी उनकी सेहत अच्छी नहीं है। मामू ने संजीदगी से जवाब दिया, तुम दोनों नानी अम्मा को कैसे मिलती हो? जब उनकी इजाजत होती है या जब वो इस पोर्शन में आती है? रात को सोने से पहले मैंने उर्वा और फारिया से पूछा। मैंने तुम्हें बताया था कि जब उन्हें हमसे मिलना होता है तो वो खुद ही हमारे पोर्शन में आ जाती हैं, हमें उनके पोर्शन में जाने की इजाजत नहीं। फारिया ने जवाब दिया, यही तो मैं जानना चाहती हूँ कि ऐसी क्या वजह है कि वो सब से अलग रहती हैं। उनका एक ही बेटा है, उसके साथ भी नहीं रहती, यहाँ तक कि आपको भी उनके कमरे तक जाने की इजाजत नहीं है। मुझे तो ये सब बहुत अजीब लगता है। उर्वा और फारिया के चेहरों की तरफ देखते हुए मैंने संजीदगी से कहा, तुम ठीक कह रही हो, ये सब कुछ बिल्कुल अजीब और सबसे अलग है। जब हम छोटी थी तो हमें भी बहुत अजीब लगता था, लेकिन अब हम आदी हो चुके हैं। फारिया ने जवाब दिया, क्या तुम दोनों जानती हो कि ऐसा क्यों है? सवालिया लहजे से मैंने पूछा, क्या तुम्हें इस बात का इल्म नहीं है कि तुम्हारी नानो हम सबसे अलग क्यों रहती हैं? मेरा सवाल सुन के उर्वा ने इंतहाई हैरत से पूछा, नहीं, मुझे तो बिल्कुल भी इल्म नहीं है, बल्कि यही राज तो मैं जानना चाहती हूँ। उर्वा के हैरत से पूछने पर मैंने जल्दी से कहा, असल में तुम्हारी नानी अम्मा मुख्तलिफ अमलियात की माहिर हैं। मैं अपने इल्म के जोर पर उन्होंने बहुत से जिन्नात को अपना गुलाम बनाया हुआ है, जिनकी मदद से वो लोगों के बहुत से काम करती हैं और फिर उनसे पैसे भी लेती हैं। यहाँ तक कि उनके पोर्शन में बहुत से जिन्नात रहते हैं, इस वजह से हमें उस तरफ जाने की इजाजत नहीं है। मेरी तरफ देखते हुए तफसील से बताया। मेरे लिए ये हैरानकुन बात थी। मुझे तो इस बात का बिल्कुल भी इल्म न था कि नानो ऐसा कोई काम करती हैं या उनके कब्जे में कोई जिन्नात है। उर्वा और फारिया की तरफ देखते हुए मैंने संजीदगी और हैरत से कहा, तुम्हें इस बात का इसलिए इल्म नहीं है कि तुम यहाँ पर कभी आई ही नहीं। अगर तुम यहाँ पर आती तो तुम्हें इस बात का इल्म पहले ही हो जाता। फारिया ने मुस्कुराकर कहा, जैसा कि तुमने अभी बताया कि नानी अम्मा के कब्जे में बहुत से जिन्नात हैं, लेकिन इससे क्या फर्क पड़ता है? उनसे कोई भी मिले या वो किसी से मिले तो जिन्नात को तो कोई मसला नहीं होता होगा, क्योंकि वो तो उनके गुलाम हैं, उन्हें कुछ नहीं कह सकते। अपने जहन में आने वाला सवाल मैंने उर्वा और फारिया से पूछा। तुम ठीक कह रही हो, लेकिन ऐसा होता है कि जिन जिन्नात को कोई इंसान काबू में कर लेता है, बज़ाहिर तो वो जिन्नात इंसान के गुलाम बन जाते हैं, लेकिन दिल ही दिल में उन्हें उस इंसान से नफरत हो जाती है, क्योंकि वो भी गुलामी को नापसंद करते हैं और आज़ाद जिंदगी गुजारना चाहते हैं। ऐसे में अगर उन्हें मौका मिल जाए तो वो उस शख्स को जान से भी मार देते हैं जिसने उन्हें कैद किया होता है, और उस शख्स को नुकसान पहुंचाने की हर वक्त कोशिश करते रहते हैं। इसलिए नानी अम्मा अपने खानदान से बिल्कुल अलग थलग रहती हैं ताकि उनकी वजह से किसी को कोई तकलीफ ना हो। उर्वा ने मुझे तफसील से बताया। मुझे इस बात का अंदाजा बिल्कुल भी ना था। मेरे लिए ये सब बहुत हैरत अंगेज और खौफनाक है। एक लंबा सांस लेते हुए मैंने कहा, अभी तो तुम्हें सिर्फ एक रात हुई है हमारे घर आए हुए। जब तुम चंद दिन यहाँ पर रहोगी तो तुम्हें और भी बहुत सी मालूमात हासिल होगी। मजाया अंदाज से फारिया ने हंसते हुए कहा। उसकी बात पर हम तीनों हंसने लगे।
میں نے ماموں اور ممانی کو تو دوسرے پورشن میں جاتے دیکھا ہے جہاں پر نانو رہتی ہے، لیکن تم میں سے کوئی اس طرف نہیں جاتا، اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک اور سوال میرے ذہن میں آیا تو جلدی سے میں نے پوچھ لیا۔ میری بات سن کے فاریہ اور عروہ دونوں ہنسنے لگی۔ ارے میں نے کوئی لطیفہ تو نہیں سنایا جو تم دونوں ہنسنے لگ گئی ہو؟ ان کے ہنسنے پر میں نے مصنوعی حیرت اور غصے کا اظہار کرتے ہوئے پوچھا۔ تم نہیں جانتی، لیکن ہمیں اس بات کا علم ہے کہ ہماری دادی اماں نے ہمیں اچھی طرح سے سمجھایا ہے کہ جنات نوجوان لڑکے اور لڑکیوں پر بہت جلد عاشق ہو جاتے ہیں، اس لیے ایسی جگہوں سے جوان لڑکے اور لڑکیوں کو دور ہی رہنا چاہیے، ورنہ یہ جنات ایک بار اگر کسی کے پیچھے لگ جائیں تو پھر اس کی جان نہیں چھوڑتے۔ فاریہ نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جنات اور انسان الگ الگ مخلوقات ہیں، پھر ان جنات کو انسانوں کے ساتھ کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ فاریہ کی بات سن کر میں نے حیرت سے پوچھا۔ ارے بھائی، یہ تو تبھی پتہ چلے گا جب ہماری کسی جن سے ملاقات ہوگی، اب کسی کے دل کی بات میں نہیں تمہیں بتا سکتی۔ فاریہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اللہ نہ کرے کہ ہمیں کسی جن سے ملاقات کرنی پڑے، میں نے جلدی سے کہا، اور پھر ہم تینوں ہنس پڑی۔ تمہیں یہاں پر کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ دل لگ گیا ہے نا؟ ماموں شہزاد نے مجھ سے پوچھا۔ فاریہ اور عروہ ہر وقت میرے ساتھ ساتھ رہتی ہیں تو پھر میرا دل کیوں نہ لگے گا، لیکن میں تو گاؤں کی سیر کرنا چاہتی ہوں اور یہ دونوں گھر سے باہر جاتی ہی نہیں۔ ماموں کے قریب بیٹھتے ہوئے میں نے جواب دیا۔ بے فکر ہو جاؤ، چند دنوں میں یہاں پر ایک میلہ لگنے والا ہے، وہ میلہ پورا ہفتہ جاری رہے گا۔ تم فاریہ، عروہ اور ابراہیم کے ساتھ ہر روز میلے پر جانا اور خوب انجوائے کرنا۔ ماموں نے میری طرف دیکھتے ہوئے پرجوش لہجے سے کہا۔ میلے کا سن کر میں بہت خوش ہوئی تھی کیونکہ میں نے آج دن تک کوئی میلہ نہ دیکھا تھا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، میں بھی میلہ دیکھوں گی، لیکن ماما تو کہہ رہی تھی کہ ہم یہاں پر صرف چند دن ہی رہیں گے اور میلہ نہ جانے کب لگے گا۔ فکر مندانہ انداز سے میں نے پوچھا۔ تم اس کی فکر مت کرو، میں تمہاری ماں کو نہیں جانے دوں گا جب تک میلہ نہیں لگتا، اور میلہ کل سے شروع ہو رہا ہے۔ جب تک میلہ ختم نہیں ہوگا میں کسی کو بھی جانے نہیں دوں گا۔ میری فکر مندی پر ماموں نے ہنستے ہوئے کہا۔ یہ جان کر کے میلہ کل سے شروع ہو رہا ہے، میں تو خوشی سے چہکنے لگی تھی۔ بابا اور ماموں ابھی زمینوں سے واپس آئے تھے، مجھے خوش دیکھ کر دونوں ہنسنے لگے۔ فاریہ اور عروہ بھی میلے پر جانے کی اجازت ملنے پر بہت خوش ہو رہی تھی۔ ہمیں تو بہت مشکل سے ایک بار ہی جانے کی اجازت ملتی تھی، جبکہ اس بار ابا نے تمہیں پورا ہفتہ جانے کی اجازت دے دی ہے، اور تمہارے ساتھ ہم بھی جائیں گے، بہت مزہ آئے گا، عروہ نے خوشی سے جھومتے ہوئے کہا۔ ہم تینوں ہی میلے کے حوالے سے بہت پرجوش ہو رہی تھیں۔ گھر بیٹھ کر دل تنگ پڑ چکا تھا، اس لیے اب ہم صرف میلے ہی کی باتیں کر رہی تھی۔ ماما بتا رہی تھی کہ نانو کی صحت اب پہلے سے بہت بہتر ہے، وہ بہت جلد ماموں کے اس پورشن میں تشریف لائیں گی اور پھر ہم سب سے ملیں گی۔ یہ جان کر مجھے خوشی ہوئی تھی کہ نانو کی صحت اب پہلے سے بہتر ہے۔ شام سے کچھ پہلے ہی ماما اور ماموں نانو کو سہارا دے کر لے آئے۔ نانو تو میرے انداز سے بھی زیادہ کمزور اور بوڑھی دکھائی دے رہی تھی۔ نانو کو دیکھتے ہی فاریہ اور عروہ تو خوشی سے چیختی ہوئی ان کے گلے سے جا لگی۔ وہ بھی بہت محبت اور پیار سے ملی، مجھے گلے لگا کر بہت پیار کیا اور میرا ہاتھ تھام لیا، اپنے ساتھ ہی بٹھا لیا۔ نانو کو دیکھ کر مجھے اندازہ ہوا کہ وہ ہم سب سے بہت پیار کرتی ہیں۔ بہت دیر تک ابراہیم کو اپنے سینے سے لگائی رکھا، بار بار اس کے ہاتھ چومتی۔ میں نے سنا تھا کہ اولاد کی اولاد بہت پیاری ہوتی ہے۔ نانو کا محبت بھرا انداز دیکھ کر مجھے یقین بھی ہو گیا تھا۔ بہت دیر تک وہ ہمارے پاس بیٹھی رہیں اور باتیں کرتی رہیں، یہاں تک کہ ہمارے ساتھ کھانا بھی کھایا۔ ماموں اور ماما نانو کو خوش دیکھ کر بہت خوش ہو رہے تھے۔ کھانے کے بعد نانو اپنے پورشن میں واپس چلی گئی۔ میں نے بچپن میں نانو کو دیکھا تھا، اگر سچ کہوں تو مجھے ان کی شکل بھی صحیح طرح سے یاد نہ تھی کیونکہ بچپن میں ہی کہیں دیکھا تھا، لیکن انہیں اس قدر کمزور دیکھ کر مجھے بہت دکھ ہوا تھا۔ میں نے انہیں اپنے ساتھ چلنے کے لیے کہا تھا کہ شہر میں ان کا کسی اچھے ڈاکٹر سے علاج کروایا جا سکے۔ میری بات سن کر وہ صرف مسکراتی رہیں اور کوئی جواب نہ دیا تھا۔ رات کو سوتے ہوئے بھی میں مسلسل نانو کے بارے ہی میں سوچ رہی تھی۔ صبح سویرے ہی عروہ اور فاریہ اٹھ گئی تھی۔ میلے پر جانے کے لیے وہ بہت زیادہ پرجوش تھی۔ آخر وہ وقت بھی آ گیا جب ابراہیم اور ماموں کے ساتھ جیپ میں بیٹھ کر ہم نے میلے کی طرف جانے کا سفر شروع کیا۔ آج تو گاؤں کا انداز ہی بدلا ہوا تھا، ہر طرف سے عورتیں اور مرد آتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔
چھوٹے چھوٹے بچے بہت زیادہ پرجوش اور خوش نظر آ رہے تھے۔ رنگ برنگی کپڑے پہنے لوگ میلے کی طرف رواں دواں تھے۔ عید کا سماں تھا، یہ سب منظر مجھے بہت اچھے لگ رہے تھے۔ جس جگہ پر میلہ لگا تھا اس کے قریب ہی یہاں کی مشہور ایک دربار تھی۔ سب سے پہلے لوگ دربار پر فاتحہ خوانی کرتے اور پھر میلے کی طرف متوجہ ہوتے۔ میں نے کتابوں میں میلے کے بارے میں پڑھا تھا، لیکن حقیقت میں پہلی بار دیکھ رہی تھی۔ جھولے، مٹھائیاں، بچوں کی دلچسپ کی بہت سی دکانیں موجود تھیں۔ میرے سوچ سے بھی زیادہ یہاں پر لوگ موجود تھے جو دور دور کے گاؤں سے بھی آئے ہوئے تھے۔ ہم سے چند فاصلے پر کھڑی لڑکیاں اپنے لیے سرخی، پاؤڈر اور اسی طرح کے میک اپ کی چیزیں خرید رہی تھیں۔ مجھے یہ سب چیزیں بہت عجیب اور سستی لگ رہی تھیں، اس لیے میں صرف دیکھ رہی تھی۔ عروہ اور فاریہ چوڑیوں کے سٹال کی طرف متوجہ ہو گئیں۔ بہت خوبصورت چوڑیاں تھیں۔ مجھے بھی کچھ چوڑیاں پسند آ گئی تو میں نے خرید لیا۔ ابراہیم اپنی دلچسپی کی چیزیں دیکھ رہا تھا۔ چوڑیوں کے سٹال پر بہت رش تھا، ادھر ادھر دھکے لگ رہے تھے۔ میں نے تو چوڑیاں خرید لی تھی، لیکن عروہ اور فاریہ ابھی تک پسند کرنے میں ہی لگی ہوئی تھی۔ یہاں پر دھکے کھانے سے بہتر تھا میں کچھ فاصلے پر جا کر کھڑی ہو جاؤں۔ دوسری طرف ایک چھوٹی سی دکان پر ابراہیم کھڑے دکھائی دیا تو میں اس کی طرف بڑھنے لگی۔ اچانک ہی ایک زوردار ٹکر مجھے محسوس ہوئی۔ یہ تو محسوس ہوا تھا کہ کوئی شخص میرے ساتھ ٹکرایا ہے، لیکن مجھے کوئی بھی دکھائی نہیں دیا تھا۔ دماغ پر لگنے والی چوٹ کی وجہ سے میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اچانک پڑنے والی اس افتاد کی وجہ سے چوڑیوں کا پیکٹ میرے ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر گر گیا۔ میں نے دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کو تھام لیا۔ شدید چوٹ لگنے کی وجہ سے زمین و آسمان گھومتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ معاف کرنا، غلطی سے یہ سب ہوا، میں بہت جلدی میں تھا، اس لیے تمہیں دیکھ نہیں سکا، میرے چہرے کے سامنے ہاتھ لہراتے ہوئے کسی شخص نے کہا۔ اجنبی آواز سن کر میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو بلیک سوٹ میں ملبوس ایک نوجوان بالکل میرے سامنے کھڑا تھا، جبکہ اس کے ساتھ ہی 5-6 لڑکے اور بھی کھڑے تھے جو مکمل طور پر میری طرف متوجہ تھے۔ ان لڑکوں کو اپنی طرف متوجہ پا کر میں کچھ گھبرا گئی، لیکن پھر میں نے اپنی گھبراہٹ پر قابو پا لیا۔ کیا تمہیں دکھائی نہیں دے رہا تھا؟ تمہاری وجہ سے میری چوڑیاں بھی ٹوٹ گئی ہیں اور جو سر کو چوٹ لگی ہے وہ بھی بہت شدید ہے، اس لڑکے کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے کہا۔ میری بات کا جواب دینے کی بجائے وہ نوجوان لڑکا میری طرف غور سے دیکھ رہا تھا۔ اب کی بار میں نے بھی اس کی طرف غور سے دیکھا تو دیکھتی رہ گئی۔ وہ انتہائی حسین اور پرکشش لڑکا تھا۔ ابراہیم میرے پاس آ گیا۔ کیا ہوا ہے رابعہ، یہاں کیوں کھڑی ہو؟ غصیلی نگاہوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے ابراہیم نے پوچھا۔ غلطی سے یہ سب کچھ ہو گیا ہے، میں معذرت چاہتا ہوں، آپ کو تکلیف دینا بالکل بھی نہیں چاہتا تھا۔ ابراہیم کو دیکھتے ہی اس خوبصورت نوجوان نے مؤدبانہ انداز سے کہا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ چند قدم آگے بڑھ جانے کے بعد اس نے رک کر پیچھے مڑ کر میری طرف دیکھا اور پھر آگے بڑھ گیا۔ چند قدم اٹھانے کے بعد وہ بار بار پیچھے مڑ کر میری طرف دیکھتا۔ تمہیں ان آوارہ لڑکوں کی طرف توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، ابراہیم نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے کیا ضرورت پڑی ہے ان لڑکوں پر توجہ دینے کی؟ وہ تو غلطی سے مجھ سے ٹکرا گیا تھا، میرا جی تو چاہ رہا تھا 2-4 تھپڑ لگا کر پوچھوں کہ اس کی آنکھیں کام کرتی ہیں یا نہیں۔ ابراہیم کے سامنے غصے سے کہا۔ ارے نہیں، یہاں پر کوئی ایسا تماشا مت کرنا، یہ تمہارا شہر نہیں ہے، ہمارا چھوٹا سا قصبہ ہے، اگر تم نے کوئی ایسی ویسی حرکت کی تو سارے قصبے میں مشہور ہو جاؤ گی۔ میری بات سن کر ابراہیم نے جلدی سے مجھے منع کرتے ہوئے کہا۔ اس کے انداز پر مجھے ہنسی آ گئی تھی۔ کچھ نہیں کرتی، میں تو بس اپنے غصے کا اظہار کر رہی تھی۔ ہنستے ہوئے میں نے کہا، یہ لڑکیاں تو چوڑیاں کی دکان سے باہر ہی نہیں نکل رہی، مجھے خود ہی ان کو باہر لانا پڑے گا، تم یہاں پر ہی رک کر میرا انتظار کرو۔ عروہ اور فاریہ کی طرف دیکھتے ہوئے ابراہیم نے کہا۔ وہ دونوں ابھی تک خریداری میں مصروف تھی۔ بالکل قریب ہی خوبصورت کھلونوں کی دکان تھی۔ خوبصورت اور دلچسپ کھلونے تھے جنہیں دیکھ کر میں ان کی طرف متوجہ ہو گئی۔ کھلونے خریدنے کے بعد میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ابراہیم، عروہ اور فاریہ دکھائی نہ دے رہے تھے۔ وہ چوڑیوں والی دکان سے نہ جانے کہاں چلے گئے تھے۔ میں ادھر ادھر انہیں تلاش کرنے لگی، وہ تینوں کہیں بھی نظر نہ آ رہے تھے۔ میں تو بہت گھبرا گئی تھی، کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کروں۔ ارد گرد کی دکانوں میں انہیں تلاش کرنے لگی۔ کچھ دیر تلاش کرنے کے بعد تو میرا صبر جواب دے گیا تھا، آنسو میری آنکھوں سے بہنے لگے تھے۔ لوگ مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ اچانک ہی میرے سامنے وہ نوجوان آ گیا جو کچھ دیر پہلے ہی میرے ساتھ ٹکراؤ ہوا تھا۔ ہم نے یہاں پر کسی کو نہیں جانتی تھی۔ وہ نوجوان میری طرف حیرت سے دیکھنے لگا۔ میں نے اس سے نگاہیں چرا لی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اسے اس بات کا احساس ہو
کہ میں اس وقت اکیلی ہوں۔ وہ میرے بالکل قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ اس وقت بہت پریشان ہیں۔ اگر آپ مجھے اپنی پریشانی بتا دیں تو ہو سکتا ہے میں آپ کی کوئی مدد کر دوں۔ میرے قریب کھڑے ہو کر اس نے انتہائی مؤدبانہ انداز سے پوچھا، تم کون ہو؟ میں تمہیں جانتی بھی نہیں، پھر کیسے تمہیں بتا دوں؟ کرخت لہجے سے میں نے جواب دیا، میں بھی آپ کو نہیں جانتا، لیکن آپ کی مدد کرنے کے لیے آ گیا ہوں۔ یہی تو انسانیت ہوتی ہے کہ جب کوئی مصیبت میں ہو تو اس کی مدد کر دی جائے۔ میرے تلخ رویے کا برا منائے بغیر اس نے مسکراتے ہوئے کہا، میں اجنبی لوگوں سے باتیں نہیں کرتی اور نہ ہی کسی اجنبی پر اعتماد کرتی ہوں۔ اس سے جان چھڑانے کے لیے میں نے دو ٹوک لہجے سے کہا، آپ اس گاؤں میں اجنبی ہیں جبکہ یہاں پر لوگ ایک دوسرے سے اچھی طرح واقف ہیں۔ آپ جس لڑکے کے ساتھ اس میلے پر آئی ہیں میں اسے اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ اس کا نام ابراہیم ہے اور وہ شہزاد کا بیٹا ہے۔ میرے رویے کو نظر انداز کرتے ہوئے اس نوجوان نے مسکراتے ہوئے کہا، کیا تم اسی علاقے میں رہتے ہو؟ مدد طلب نظروں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے پوچھا، جی بالکل، میں اسی علاقے میں رہتا ہوں اور یہاں کے چپے چپے سے واقف ہوں۔ اب آپ مجھے بتا دیں کہ آپ کو کیا مسئلہ ہے اور آپ کیوں پریشان ہیں؟ اسبات میں سر ہلاتے ہوئے اس نے ایک بار پھر مجھ سے میری پریشانی کی وجہ پوچھی۔ پہلے تم مجھے اپنا نام تو بتا دو۔ سوچتے ہوئے میں نے کہا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں۔ اس اجنبی شخص پر مجھے اعتبار کرنا چاہیے یا نہیں؟ میرے پاس اور کوئی راستہ بھی نہ تھا۔ میرا نام خاقان ہے۔ صرف میرے نام سے ہی کام چل جائے گا یا میں اپنے آباء و اجداد کے بارے میں بھی تمہیں تفصیل سے بتاؤں؟ مسکراتی نگاہوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے اس نے کہا۔ اس کی یہ بات سنتے ہی مجھے کہوں کی آواز سنائی دی۔ جب میں نے گردن موڑ کر پیچھے دیکھا تو حیرت زدہ رہ گئی۔ اس کا پورا ٹولہ مجھ سے کچھ فاصلے پر کھڑا تھا۔ کیا تم میرا مذاق اڑا رہے ہو؟ غصے سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے پوچھا، مجھے کیا ضرورت پڑی ہے تمہارا مذاق اڑانے کی؟ میں تو صرف تمہاری مدد کرنے کے خیال سے آیا ہوں اور تم مجھے الٹا الزام لگا رہی ہو۔ اب کی بار اس نے غصے سے دیکھتے ہوئے کہا، وہ میرا کزن ابراہیم اور اس کی بہنیں نہ جانے کہاں چلے گئے ہیں، وہ مجھے کہیں دکھائی نہیں دے رہے۔ پریشان لہجے سے میں نے بتایا، تم فکر مت کرو، ہم ابھی انہیں تلاش کر لیتے ہیں۔ کہاں جا سکتے ہیں؟ یہاں پر ہی ہوں گے، خاقان نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا اور پھر ہم دونوں انہیں تلاش کرنے لگے۔ ہر دکان میں خاقان انہیں تلاش کر رہا تھا۔ میں بھی ادھر ادھر دیکھ رہی تھی، شاید مجھے ہی دکھائی دے دیں، لیکن وہ تینوں تو مجھے شاید بھول ہی گئے تھے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ واپس چلے گئے ہوں۔ میرے ذہن میں تو عجیب عجیب خیالات آ رہے تھے۔ 1 گھنٹے سے بھی زیادہ کا وقت ہو چکا تھا اور ہم انہیں تلاش کر رہے تھے۔ اب تو ہم پر ہجوم حصے سے دور ہوتے جا رہے تھے، لیکن ابراہیم، عروہ اور فارینہ نے مجھے ملنا تھا اور نہ ملے۔ میرا تو رو رو کر برا حال ہو چکا تھا۔ یہاں پر ہمارے قریب سے اکا دکا لوگ گزر رہے تھے۔ کچھ راہگیروں نے خاقان سے میرے رونے کی وجہ پوچھی تو پہلے تو وہ پریشان ہو گیا، لیکن پھر اس نے انہیں مطمئن کرنے کے لیے جھوٹ بول دیا کہ میری صحت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے رو رہی ہوں۔ مجھے تو ایسا لگ رہا تھا کہ اب میں کبھی اپنے گھر والوں سے نہ مل سکوں گی۔ میں میلے میں کھو گئی تھی۔ میں نے سن رکھا تھا کہ جو بچے میلے میں گم ہو جاتے ہیں وہ پھر اپنے والدین سے کبھی نہیں ملتے۔ یہ خیال آتے ہی میں شدت سے رونے لگی۔ خاقان مجھے چپ کرانے کی ناکام کوشش کر رہا تھا۔ بہت دیر تک رونے کے بعد میری ہمت ہی ختم ہو گئی۔ اگر تم رونے سے فارغ ہوئی ہو تو پھر میں تمہیں کہتا ہوں کہ میرے ساتھ چلو، میں جانتا ہوں کہ تمہارے ماموں کا گھر کدھر ہے، جھنجھلائے ہوئے لہجے سے خاقان نے کہا۔ اس کے بار بار چپ کروانے پر بھی میں جب چپ نہ ہوئی تو اسے شدید کوفت ہو رہی تھی۔ اس کا پورا ٹولہ بھی ہمارے ساتھ تھا۔ مجھے انہیں دیکھ کر خوف محسوس ہو رہا تھا، ایسا نہ ہو کہ یہ میرے ساتھ کوئی دھوکہ کر دیں۔ اچانک سے میرے ذہن میں خیال آیا، تم اپنے ٹولے کو یہاں پر ہی رہنے دو اور مجھے میرے ماموں کے گھر چھوڑ آؤ۔ ان سب کے ساتھ میں نہیں جاؤں گی، ضدی لہجے سے میں نے کہا۔ کیوں؟ میرے ٹولے نے تم سے کیا کہا ہے؟ یہ سب میرے دوست ہیں، انہیں میں کیوں چھوڑ کر جاؤں؟ میری بات کا برا مناتے ہوئے خاقان نے جلدی سے جواب دیا۔ اچھا تو ٹھیک ہے، تم یہاں سے چلے جاؤ، میں خود ہی کسی کے ساتھ چلی جاؤں گی، تمہاری مدد کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے غصیلے لہجے کو محسوس کرتے ہوئے میں نے جواب دیا اور وہاں سے آگے بڑھنے لگی۔ تم کہیں نہیں جا سکتی، تمہیں میرے ساتھ جانا پڑے گا، میں اکیلے چھوڑ کر تمہیں کہیں نہیں جاؤں گا، میرا راستہ روک کر کھڑے ہوتے ہوئے خاقان نے کہا۔ اس کا لہجہ فیصلہ کن تھا۔ تم کون ہوتے ہو میرا راستہ روکنے والے اور مجھے کہیں بھی جانے سے منع کرنے والے؟ ہٹو میرے راستے سے۔ خاقان کے غصیلے لہجے کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے میں نے تیزی سے کہا اور اس کے قریب سے گزرنے لگی۔ اچانک ہی خاقان نے میری کلائی پکڑ لی۔ میں حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ مجھے اس سے اس بہادری کی امید نہ تھی کہ تم کیا کر رہے ہو؟ تم جانتے نہیں کہ تمہاری اس بدتمیزی پر میرے ماموں تمہارا کیا حشر کریں گے؟ اپنی کلائی اس سے چھڑوانے کی کوشش کرتے ہوئے میں نے دھمکی دینے والے انداز سے کہا۔
اس سے پہلے کہ وہ مجھے کوئی جواب دیتا اچانک ہی زوردار ہوا چلنے لگی۔ مٹی اور گرد کے غبار کی وجہ سے مجھے آنکھیں بند کرنی پڑ گئیں۔ اچانک موسم کی اس قدر تبدیلی نے مجھے حیرت زدہ کر دیا تھا۔ ہوا کا تیز جھکڑ بہت شدید تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ ہمیں ساتھ ہی اڑا کر لے جائے گا۔ کچھ دیر بعد جب ہوا کی شدت کم ہونا محسوس ہوئی تو میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا، کچھ دکھائی نہ دے رہا تھا۔ یہ میں کہاں آ گئی ہوں؟ اندھیرے میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے میں نے اونچی آواز سے کہا، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں یہاں پر بالکل تنہا ہوں، کوئی بھی میرے آس پاس نہیں۔ اچانک ہی روشنی پھیل گئی۔ روشنی میں جب میں نے دیکھا تو خوف اور حیرت سے اپنی جگہ پر منجمد ہو کر رہ گئی۔ یہ وہ جگہ نہ تھی جہاں پر میں کچھ دیر پہلے موجود تھی۔ یہ تو کوئی بند غار نما کمرہ تھا جس میں کوئی کھڑکی یا دروازہ نہ تھا۔ یہ روشنی کہاں سے آ رہی تھی مجھے اس کی بھی سمجھ نہ آئی۔ خاقان، خاقان تم کہاں ہو؟ خوفزدہ انداز سے میں خاقان کو پکارنے لگی تو وہ اچانک سے میرے سامنے نمودار ہوا اور مسکراتی ہوئی نگاہوں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ یہ تم مجھے کہاں لے آئے ہو؟ تم تو مجھے میرے ماموں کے گھر لے کر جا رہے تھے۔ اس کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے فکر مندی اور حیرت سے پوچھا، اب تم اپنے ماموں کے گھر نہیں جاؤ گی بلکہ میرے پاس رہو گی؟ لاپرواہ انداز سے مسکراتے ہوئے خاقان نے جواب دیا، کیا مطلب تم نے مجھے اغوا کر لیا ہے؟ یقین نہ کرنے والے انداز سے میں نے پوچھا، ہاں میں نے تمہیں اغوا کر لیا ہے اور اب تم کبھی بھی یہاں سے نہیں جا سکتی، ہمیشہ یہاں پر ہی رہو گی کیونکہ تمہاری وجہ سے میں اس بڑھیا پر قابو پا لوں گا۔ انتہائی غصیلی آنکھوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے خاقان نے کہا، مجھے اس کے لب و لہجے پر یقین نہ آ رہا تھا۔ کچھ دیر پہلے والا مؤدبانہ انداز بالکل غائب ہو گیا تھا۔ تم کون ہو اور کس بڑھیا کی بات کر رہے ہو؟ میں تو کسی کو نہیں جانتی۔ خوفزدہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے پوچھا، میں جنات کا سردار خاقان ہوں اور تم میری قید میں ہو کیونکہ میرے قبیلے کے بہت سے لوگ تمہاری نانی نے اپنی قید میں رکھے ہوئے ہیں، انہیں اپنا غلام بنایا ہوا ہے۔ اب اسے احساس ہوگا کہ اس کی وجہ سے ہم نے کتنی تکلیفیں دیکھی ہیں۔ غصے سے اور نفرت بھرے لہجے سے وہ نہ جانے کیا کیا کہہ رہا تھا، مجھے اس کی کوئی بات سمجھ نہ آ رہی تھی۔ تم کیا کہہ رہے ہو؟ کس کے غلام ہو؟ تمہاری دشمنی کے ساتھ ہے؟ کسی کو نہیں جانتی تو مجھے کیوں یہاں لائے ہو؟ یہ کون سی جگہ ہے؟ ایک ہی سانس میں نے اس سے بہت سارے سوال پوچھ لیے جن کے جوابات اگر مجھے مل جاتے تو مجھے سمجھ آ جاتی کہ اس نے مجھے اغوا کیوں کیا ہے۔ سب پتہ چل جائے گا، تھوڑا صبر کر لو۔ نہیں مجھ سے صبر نہیں ہوتا، تم مجھے بتا دو۔ میں نے غصے سے کہا، اتنی کیا جلدی ہے؟ ابھی تم بھی تڑپ لو اور تمہارے گھر والے بھی۔ لاپرواہ انداز سے اس نے کہا، خاقان تم کون ہو؟ میں تمہیں نہیں جانتی، خدا کے لیے مجھے میرے گھر چھوڑاؤ، میرے ماما بابا میرے بغیر بہت پریشان ہو جائیں گے۔ خاقان کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے میں نے کہا، یہی تو میں چاہتا ہوں کہ تمہاری وجہ سے سب پریشان ہوں اور انہیں پتہ چلے کہ اپنوں سے دور رہنا یا اپنوں کو تکلیف میں دیکھنا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ میرے منت بھرے لہجے کا اثر اس پر کوئی نہ ہوا تھا۔ انتہائی زہریلے لہجے سے اس نے جواب دیا، تم مجھے یہ تو بتا دو کہ تمہاری دشمنی کس کے ساتھ ہے اور تم میرے گھر والوں کو کس بات کی سزا دے رہے ہو؟ میرے گھر والے تو بہت شریف اور نیک لوگ ہیں، ان کے ساتھ بھلا تمہاری کیا دشمنی ہو سکتی ہے؟ ایک بار پھر میں نے امید بھری نگاہوں سے خاقان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ میری طرف دیکھتے ہوئے خاقان نے جواب دیا، تم میرے گھر والوں کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ مجھے بھی بتا دو تاکہ مجھے ان کے گناہوں کا پتہ چل جائے۔ اس کے طنزیہ انداز پر میں نے کرخت لہجے سے پوچھا۔ مجھے بالکل بھی اچھا نہ لگ رہا تھا کہ وہ میرے گھر والوں کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کر رہا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ یہ کوئی غار ہے جس میں اس نے مجھے قید کر دیا ہے۔ ایسی جگہ تو میں نے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھی تھی اور میں جانتی بھی نہ تھی کہ ایسی جگہ زمین پر پائی بھی جاتی ہے، کیونکہ چھت کا تو بالکل سمجھ نہ آ رہا تھا کہ کیسے کی چھت ہے اور زمین پر مٹی اور پتھر ہی دکھائی دے رہے تھے۔ تمہیں تمہارے گھر والوں کے بارے میں سب بتا دوں گا، پہلے تم یہ تو دیکھ لو کہ تمہارے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ مسکراتے ہوئے خاقان نے کہا، کیا مطلب؟ میں اپنے گھر والوں کو کیسے دیکھ سکتی ہوں؟ اس کی مسکراہٹ محسوس کرتے ہوئے میں نے حیرت سے پوچھا، ابھی دکھا دیتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے انگلی دیوار کی طرف کی تو ایسا لگ رہا تھا جیسے دیوار پر کوئی ٹی وی آن ہو گیا ہو۔ دیوار کے ایک مخصوص حصے پر مجھے سب دکھائی دینے لگا۔ یہ ماموں کے گھر کے باہر کا منظر تھا۔ جیپ میں ابراہیم، عروہ، فاریہ اور ماموں موجود تھے۔ سب کے چہرے لٹکے ہوئے تھے۔ مجھے تم سے ایسی لاپرواہی کی امید نہ تھی۔ تم نے کیسے اس انجان بچی کو اکیلے چھوڑ دیا؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں اپنی بہن کو کیا بتاؤں گا۔
ड्राइविंग सीट पर बैठे हुए मामू इब्राहिम की तरफ देखकर इंतहाई गुस्से और बेबसी से बोले, मैं सच कह रहा हूँ, वो बिल्कुल हमारे साथ थी। हमने एक लम्हे के लिए भी उसे अकेले नहीं छोड़ा। फिर भी न जाने वो कहाँ चली गई। हमने सारे मेले में उसे तलाश किया, लेकिन वो हमें कहीं दिखाई न दी। यहाँ तक कि हमने मेले में ऐलान भी करवा दिया था। अब आप खुद ही बताएं कि हम और क्या करते हैं। इब्राहिम ने डरते डरते जवाब दिया, मुझे ये समझने में देर न लगी थी कि वहां पर मेरे बारे में बात हो रही है। मेरे गायब हो जाने पर सभी परेशान हैं। जीप से उतर कर तो सब घर के अंदर दाखिल हुए। मुझे गैर हाजिर पाकर मामा ने जल्दी से मेरे बारे में पूछा तो सब ने सर झुका लिए। मेरे गुम हो जाने का सुनकर मामा और बाबा तो इंतहाई परेशान हो गए थे। बाबा सर थामकर बैठ गए और मामा ऊंची ऊंची आवाज से रोने लगी। मेरा जी चाह रहा था कि आगे बढ़कर उन्हें तसल्ली दूं कि मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ। ममानी भी उन्हें आगे बढ़कर डांट रही थी। कुछ समझ नहीं आ रही कि इसे कहाँ तलाश करें। बच्ची की गुमशुदगी का मामला है, मैं पुलिस को भी शामिल नहीं करना चाहता। बाबा की तरफ देखते हुए मामू ने इंतहाई बेबसी से कहा, अगर पुलिस को शामिल नहीं करेंगे तो फिर उसको कैसे तलाश करेंगे। मुझे किसी की कोई परवाह नहीं, लोग क्या कहते हैं मैं नहीं सुनना चाहता। मुझे सिर्फ अपनी बच्ची चाहिए। अगर पुलिस की जरूरत है तो पुलिस को शामिल करना पड़ेगा। मामू की बात सुनकर बाबा ने तड़पते हुए जवाब दिया, तुम देख रहे हो मेरे घर वाले कितने परेशान हैं। खुदा के लिए मुझे मेरे घर वालों के पास छोड़ आओ। मैंने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा। एक बार खाकान की मिन्नत करते हुए कहा, अगर मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ आऊं तो तुम वो टोला देखा था ना जो मेरे साथ थे, वो सब मुझे जान से मार देंगे। ये सब वो जिन्नात है जिनके घर वाले तुम्हारी नानी की कैद में हैं। अब तो तुम्हें समझ आ गई होगी कि हम इंसान नहीं बल्कि जिन्नात हैं। मेरी तरफ देखते हुए खाकान ने संजीदगी से जवाब दिया, अभी तक तो मेरा दिमाग काम ही ना कर रहा था। मुझे कुछ समझ ना आ रही थी, इसलिए इस बात पर गौर ही ना कर सकी कि मैं इंसानों के दरमियान में नहीं बल्कि जिन्नात के कब्जे में हूँ। तो इसमें कोई कसूर नहीं, मैं गुनाहगार नहीं हूँ, फिर मुझे किस बात की सजा दे रहे हो। खाकान की तरफ देखते हुए मैंने मिन्नत भरे लहजे से कहा, तुम्हारे जरिए तुम्हारे घर वालों को सजा दी जा रही है। तुम्हारी नानी अपनी जिंदगी के आखिरी दिन गुजार रही है, लेकिन फिर भी वो हमारे जिन्नात को आजाद नहीं कर रही, जिन्हें उन्होंने अपने जवानी के दौर में गुलाम बना लिया था। अब हम उसे कभी माफ नहीं करेंगे। नफरत भरे लहजे से खाकान ने कहा, तुम उन्हें भी माफ कर दो और मुझे भी माफ कर दो। मैं उनसे कह दूंगी कि वो उन सब जिन्नात को आजाद कर दे जो उनकी कैद में है। खाकान को यकीन दिलाने की कोशिश करते हुए मैंने कहा, मैं पागल नहीं हूँ जो तुम्हारी बातों पर यकीन कर लूं। अगर ऐसा होना होता तो वो कब की जिन्नात को आजाद कर चुकी होती, लेकिन वो तो ताकतवर रहना चाहती है। अब उसे पता चलेगा कि किसी को तकलीफ देने पर कैसा महसूस होता है। बदले की आग में जलते हुए खाकान ने कहा, खुदा के लिए मुझे छोड़ दो और उनसे जैसे चाहे बदला लो। मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊंगी। एक बार फिर उसकी मिन्नत करते हुए कहा, किसी गलत फहमी में मत रहना, जिन्नात का टोला बाहर मौजूद है। मुस्कुराते हुए खाकान ने कहा और मेरी निगाहों के सामने से गायब हो गया। मैं बहुत देर तक रोती रही, अपने वालिदैन को याद करती रही। उस वक्त को कोस रही थी जब मामा और बाबा की मना करने के बावजूद मैं उनके साथ आने की जिद कर रही थी। अब मुझे समझ आ गई थी कि वालिदैन हमेशा औलाद के भले की बात ही करते हैं, लेकिन औलाद को इसका पता बाद में चलता है। मैं एक ऐसी मुसीबत में फंस चुकी थी जिससे निकलने का मुझे कोई रास्ता दिखाई ना दे रहा था। न जाने मैं इस अंधेरे गार में कितने दिन कैद रही, मुझे कुछ समझ ना आती थी। उस रोज के बाद खाकान या उसके टोले का कोई शख्स मेरे पास ना आया था। सिर्फ एक बार एक अजीबोगरीब खौफनाक शक्ल का आदमी आया और मुझे खाने का कुछ सामान दे गया। उसी सामान के सहारे मैं जिंदा थी। अचानक ये खौफनाक और डरावनी शक्ल वाला आदमी मेरे सामने नमूदार हुआ, जिसे देखकर मैं डर गई। कोई बात किए बगैर वो आगे बढ़ा और मेरी कलाई थाम ली। मुझे कुछ दिखाई न दे रहा था। अचानक ही मुझे ठंडी हवा का एहसास हुआ, लेकिन कुछ दिखाई न दे रहा था। आहिस्ता आहिस्ता मेरी आंखों के सामने से अंधेरा खत्म होने लगा, कोई रोशनी दिखाई देने लगी। उस वक्त मैं अपनी नानी अम्मा के घर में मौजूद थी। यहाँ पर नानी अम्मा अकेली ना थी, बल्कि उनके आसपास बहुत ही डरावनी शक्ल के मर्द और औरतें खड़े थे, जिन्हें देखते ही मैंने पहचान लिया था। ये इंसान नहीं बल्कि जिन्नात हैं। नानी अम्मा जमीन पर एक गोल दायरे के निशान के अंदर बैठी हुई थी और हाथ में एक बड़ी सी मोटे मोटे दानों वाली तस्बीह पकड़े न जाने क्या पढ़ रही थी। एक कोने में खाकान और उसका टोला दिखाई दिया। वो अपनी जगह पर हरकत भी ना कर पा रहे थे। नानी अम्मा को देखते ही मैंने उन्हें पुकारा,
मेरी पुकार पर उन्होंने आंखें खोलकर मेरी तरफ देखा और मुस्कुराने लगी। तुम फिक्र मत करो, अब तुम्हें कोई तकलीफ ना होगी। तुम वापस आ गई हो, नानी अम्मा ने मुस्कुराते हुए कहा। यह सब कैसे मुमकिन हुआ? मैं तो जिंदगी की उम्मीद ही छोड़ दी थी। मायूस लहजे से मैंने पूछा, जन्नात का टोला जिन्होंने तुम्हें अगवा किया था वो सब इस वक्त मेरे कब्जे में है। मैंने अपने इल्म के जोर पर उन्हें अपने काबू में कर लिया है। अब वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते, लेकिन मैं उन्हें कभी माफ नहीं करूंगी। उन्हें सख्त से सख्त सजा दूंगी, नानी अम्मा ने इंतहाई जलाली अंदाज से कहा। नानो प्लीज अब बस कर दें। अल्लाह ताला की इस मखलूक को भी अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारने दें। आपको कोई हक नहीं पहुंचता कि किसी को अपना गुलाम बना लें और उस पर अपनी मर्जी मुसल्लत करें। नानी अम्मा के गुस्से की परवाह न करते हुए उनके सामने हाथ जोड़कर मैंने कहा, तुम इस वक्त सदमे में हो, तुमने बहुत तकलीफ देखी है, इसलिए तुम ऐसी बहकी बहकी बातें कर रही हो। बहुत जल्द तुम्हें समझ आ जाएगी कि मेरे पास कितनी ताकत है। मुझे समझाने की कोशिश करते हुए नानू ने कहा, मैं जानती हूँ कि आप बहुत ताकतवर हैं, लेकिन मैं ये भी जानती हूँ कि खुदा की जात से बढ़कर कोई ताकतवर नहीं। आपको अपनी उम्र का पता है कि आप और कितना जिंदा है? बीमारियों ने आपके बूढ़े वजूद पर कब्जा किया हुआ है और किसी वक्त भी आप इस दुनिया से जा सकती हैं। तो फिर क्या होगा? ये जिन्नात आजाद हो जाएंगे और आपकी आल औलाद को तंग करेंगे। इससे बेहतर है कि आप इन्हें आजाद कर दें। नानी अम्मा के समझाने पर मैंने इंतहाई तल्ख लहजे से कहा, अगर मैंने उन्हें आज़ाद किया तो ये सब मेरे दुश्मन बन जाएंगे। ना सिर्फ मुझे, पूरे खानदान को बहुत नुकसान पहुंचाएंगे। यहाँ तक कि जान से मार देने से भी गुरेज ना करेंगे। मैं इनमें से किसी को भी अपने जीते जी आज़ाद नहीं कर सकती। मेरे तल्ख लहजे पर नानी अम्मा ने इंतहाई नर्म लहजे से जवाब दिया, ऐसा क्यों है? क्या आपने जिन्नात को गलत कामों के लिए इस्तेमाल किया? शक भरी निगाहों से नानू की तरफ देखते हुए मैंने पूछा। नहीं, मैंने कभी कोई गैर कानूनी और गलत काम नहीं करवाया था। इनसे पूछ लो, ये सब तुम्हारे सामने बैठे हैं। ये इस बात की गवाही देंगे कि मैं हमेशा जायज काम ही करती रही हूँ। नानी अम्मा ने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा, अगर आपने हमेशा जायज काम किए हैं, कोई गलत काम नहीं किया, तो आप इनसे एक एग्रीमेंट कर लें। इनकी आज़ादी के बदले में अपनी और अपने खानदान की आज़ादी ले लें, ताकि मरते वक्त आप भी पुरसुकून हो जाएं और हमारी जिंदगियां भी सुकून से गुजरें। नानी अम्मा को मशवरा देते हुए मैंने कहा, तुम्हें इन बातों की समझ नहीं है, यहाँ से चली जाओ। जाओ, तुम्हारी माँ बहुत परेशान है। हाथ के इशारे से नानी अम्मा ने मुझे दरवाजे से बाहर जाने का इशारा किया। मैं तब तक यहाँ से बाहर नहीं जाऊंगी जब तक आप इस बेगुनाह मखलूक का कोई फैसला नहीं कर लेती। मेरी बात सुनकर वहां पर मौजूद जिन्नात, मर्द और औरतें ऊंची आवाज में चीखने लगे, जबकि नानी अम्मा ने इंतहाई गुस्से से मेरी तरफ देखा। मुझे आपके गुस्से की कोई परवाह नहीं। आपको इतने दिनों में मेरी गैर मौजूदगी से भी कोई सबक नहीं मिला? आप क्यों इस मखलूक को तंग करती हैं? इन्हें जिंदा रहने दे जैसे ये जीना चाहते हैं। नानी अम्मा के सामने हाथ जोड़ते हुए मैंने कहा, तुम यहाँ से चली जाओ, मैं खुद ही इनके साथ कोई समझौता कर लेती हूँ। शिकस्त खोरदा लहजे में नानी अम्मा ने कहा। ना चाहते हुए भी मैं दूसरे पोर्शन में आ गई। मुझे देखते ही मामा तो मेरे गले से लग गई और बहुत देर तक रोती रही। अब मैं तुम्हें कभी यहाँ नहीं लेकर आऊंगी। हम अभी और इस वक्त वापस जा रहे हैं, आंसू पोंछते हुए मामा ने कहा। थोड़ी देर तक नानो भी वहां आ गई थी। उन्होंने सारा घर खोलने की इजाजत दे दी और फिर सारे घर की सफाई का भी हुक्म दे दिया। मैं अपनी कैद में तमाम जिन्नात को आज़ाद कर दिया है। अब वो मेरी नज़र में से किसी को भी तंग नहीं करेंगे। नानो ने मेरी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा, तुमने मेरी आंखें खोल दी। ताकत के नशे में मैंने कभी ये सोचा ही ना था कि मैं किसी को तकलीफ देती हूँ। मुस्कुराकर मेरी तरफ देखते हुए नानो ने कहा। उसी लम्हे फुरकान हाजिर हुआ। उसने सर झुकाकर मेरा शुक्रिया अदा किया। तुम्हारी वजह से ये सब मुमकिन हुआ है और हमने जो तुम्हारे साथ सख्त रवैया रखा, मैंने उसे खुले दिल से माफ कर दिया, क्योंकि उसका कोई कसूर ना था। अब नानो भी आज़ाद थी। उनकी सेहत ठीक ना थी। हम उन्हें अपने साथ ही अपने घर ले आए थे ताकि यहाँ पर उनका इलाज करवाया जा सके। वापसी के सफर पर उर्वा और फारिया भी मेरे साथ थी। ये सफर हमेशा मेरे लिए यादगार रहेगा।